फरमाइश, जाओ ए हाजियो दरबारे मदीना देखो। वो मदीना कैसी बस्ती है जहां पर रात दिन मौला तेरी रहमत बरसती है। नबी का गुलाम हो जाए जो सिद्क दिल से नबी का गुलाम हो जाए। कदम कदम पे नगीना दिखाई देता है। खुदाए पाक हमें वो ज़मीं अता कर दे जहां से सिर्फ मदीना दिखाई देता है। हज अदा हो गया, हज अदा हो गया तो करके तवाफे आखिर चल दिए हाजी मदीने की जियारत के लिए। हज अदा हो गया तो करके तवाफे आखिर चल दिए हाजी मदीने की जियारत के लिए। क़िबलतैन और कुबा, ये मदीने की मस्जिदें हैं, मस्जिद क़िबलतैन और मस्जिद कुबा। क़िबलतैन और कुबा और वहां की सारी मस्जिदें तुमको बुलाती हैं इबादत के लिए। सुभान अल्लाह। सुने, जाओ ए हाजियो, जाओ ए हाजियो दरबार मदीना देखो। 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 जलवे अहमदे, जलवे अहमदे मुख्तार मदीना देखो। मुख्तार मदीना देखो। मुख्तार मदीना देखो। मुख्तार मदीना देखो।
مدینے کی اتنی اچھی تعریف میں سمجھتا ہوں بہت کم شعراء نے کی ہے، جیسا کہ انور فروخ آبادی نے مدینے کی تعریف اس نظم میں کی ہے۔ وہ مدینہ جسے سرکار کی منزل کہیے، وہ مدینہ کی شریعت کا جسے دل کہیے، وہ مدینہ کی شریعت کا جسے دل کہیے، وہ مدینہ جہاں صدیق نے عظمت پائی، وہ مدینہ جہاں فاروق نے عزت پائی، وہ مدینہ جہاں عثمان نے سخاوت پائی، وہ مدینہ جہاں حیدر نے امامت پائی، وہ مدینہ جہاں حیدر نے امامت پائی، فاطمہ اور علی کا جسے گلشن کہیے، وہ مدینہ جسے حسنین کا آنگن کہیے، دین اسلام اسی پاک زمین سے پھیلا، اور قرآن کا اجالا بھی وہیں سے پھیلا، قرآن کا اجالا بھی وہیں سے پھیلا، دل کی جنت بھی نگاہوں کا حرم بھی ہے وہی، اہل ایمان کے لیے باب کرم بھی ہے وہی، قبلہ دین بھی وہی، کعبہ ایمان بھی وہی، روح مومن بھی وہی، جانے مسلمان بھی وہی، روح مومن بھی وہی، جانے مسلمان بھی وہی، اہل ایمان کے لیے، اہل ایمان کے لیے گلشن جنت ہے وہی، مومنوں کے لیے معراج زیارت ہے وہی، بول بالا جو وہاں دین اور ایمان کا ہے، یہ مدینے پہ کرم بھی شہزی شان کا ہے، تم بھی قسمت سے گلزار مدینہ دیکھو، قسمت سے وہ گلزار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو، جاؤ اے حاجیو، دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو، دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو، دربار مدینہ دیکھو، جاؤ اے حاجیو۔ چل دیے قافلے تکمیل عبادت کے لیے، دل ہے بیتاب مدینے کی زیارت کے لیے، جاؤ اے حاجی تم مسجد نبوی ہے جہاں، جاؤ اے حاجیو تم مسجد نبوی ہے جہاں، پڑھنا ہوں گی تمہیں 40 نمازیں بھی وہاں، قبلہ اور قبا میں بھی عبادت کرنا، اور احد کے بھی شہیدوں کی زیارت کرنا، اور احد کے بھی شہیدوں کی زیارت کرنا، ہو مبارک درے سرکار کے قابل ہونا، باب جبریل سے تم اس جگہ داخل ہونا، مسجد نبوی میں جس وقت تمہارا ہو گزر رہے سرکار تو عالم کی حدیثوں پہ نظر رہے، سرکار تو عالم کی حدیثوں پہ نظر، پیش کرنا وہاں تم سجدوں کا یوں نظرانہ، پڑھنا اے حاجیو دل سے
नफिले शुक्राना और फिर रोज़े आका की तरफ मुंह करके दिल में सरकार का प्यार आंखों में आंसू भर के भेजना उन पे दुरूद और सलाम वो है महबूब खुदा वो है रसूलों के इमाम चार यारों में बहुत खास है दोनों का मकाम भेजना हजरत सिद्दीक उमर पे भी सलाम भेजना हजरत सिद्दीक उमर पे भी सलाम तुमने दरबारे शहीदी का जो मंजर देखा ये समझ लो कि जमाले रुखे सरवर देखा जिसको भी रोज़े सरकार का दीदार हुआ मेरे आका की शफाअत का वो हकदार हुआ मेरे आका की शफाअत का वो हकदार हुआ देखना उस जगह चमकेगी तुम्हारी किस्मत मस्जिद नबवी में वो जो है रियाजुल जन्नत आजियो खूब दुआएं वहाँ रब से करना कि गुलरू होके हर एक सजदा अदब से करना जिसके दिल में शहे बतहा की मोहब्बत होगी उस पे अल्लाह की हर वक्त इनायत होगी मदीने का जो कब्रिस्तान है जिसको जन्नतुल बकी कहते हैं, शायर ने
उस कब्रिस्तान जन्नतुल बकी के बारे में बंद लिखा है। कौन कौन उस कब्रिस्तान के अंदर दफन है, किस किस के मजार हैं, लीजिए मुलाजा कीजिए इस बंद में कैसे। कितना मशहूर मदीने का है वो कब्रिस्तान, फातिहा पढ़ने जहां जाते थे शाहे ज़ीशान, फातिहा पढ़ने जहां जाते थे शाहे ज़ीशान। अहले बैत साबिर मियां साहब, रफीक मियां साहब, अहले बैत और सहाबा भी हैं मदफून वहां, फातिमा ज़हरा की भी कब्र मुबारक है वहां। वो सफिया जिन्हें आका से बड़ी उल्फत है, वो नबी की है फूफी उनकी वही तुरबत है, वो नबी की है फूफी उनकी वही तुरबत है। और है जाफरे तैयार के दिलबंद वहां, दफन है सैयदे कौनैन के फर्जंद वहां। इब्ने सरकारे तो आलम से फिजा रोशन है, हजरत उस्माने गनी का भी वही मदफन है, हजरत उस्माने गनी का भी वही मदफन है। मेरे आका के अजीजों की जहां कब्रें हैं, और शहीदान उहद की भी वही कब्रें हैं। नाज है जिन पे नबी को वो नमाजी है वहां, नाज है जिन पे नबी को वो नमाजी है वहां। फख्र इस्लाम को है जिन पे वो गाजी है वहां, जिनसे काबा हुआ रोशन वो थे आबिद ऐसे, जिनसे राजी है खुदा वो है मुजाहिद ऐसे। शाहे कौनैन ने देखी है मोहब्बत उनकी, और कुरान ने भी दी है शहादत उनकी। प्यार करते हैं बहुत सैयद अबरार से, और मदीने के हैं रोशन करो दीवार से। आखिरी दो बंद बचे हैं, इनको भी आप तक पहुंचा रहा हूं। देखिए साहब,
वक्त आ गया। 8 दिन मदीने में रहकर हाजी ने मस्जिद नबवी में 40 नमाजें बाजमात अदा कर ली। लेकिन 8 दिन मुकम्मल होने के बाद अब हाजियों के घर का आने का वक्त हो गया। जैसे जैसे यहाँ से जाते हैं सिस्टम से, उसी तरह से फिर वहां से फ्लाइटें वापस आती हैं। लेकिन जब हाजी घर आते हैं उससे पहले सरकार के रोजे पर आखिरी सलाम करने के लिए जरूर हाजिर होते हैं। तो जब हाजी सरकार के रोजे पर आखिरी सलाम करने के लिए हाजिर हुए हैं, सरकार के रोजे के सामने से सलातो सलाम पढ़ते हुए जब गुजरते हैं, तो फिर शायद क्या कहना चाह रहा है उन हाजियों से आखिरी 2 मन मुलाजा कीजिएगा साहब। आने की इजाजत लेना, आपसे खूब दुआएं दमे रुखसत लेना, और कहना कि परेशान है उम्मत सारी, ये भी कहना कि मुसीबत का है पल पल भारी। हर घड़ी जारी है मिल्लत के जमाने का सितम, कल भी मजबूर थे और आज भी मजबूर हैं हम। अहले ईमान को दुश्मन जो फना कर देगा, कौन फिर नाम अजानों में खुदा का लेगा, कौन फिर नाम अजानों में खुदा का लेगा। वक्त आमादा है हर एक नई साजिश के लिए, हाथ फैलाए हैं हमने भी गुजारिश के लिए। खैर से लुत्फ करम दुखियों पे जारी रखना, हम तुम्हारे हैं तो फिर लाज हमारी रखना। इल्तिजा करना ये पलकों पे सजा कर आंसू, वक्त रुखसत करे आका पे बहा कर आंसू। का बन हिंदुस्तान के मशहूर शायर, लेकिन अब मरहूम शायर अनवर साहब फर्रुखाबादी, जो 6 साल पहले इस दुनिया से इंतकाल कर चुके हैं। मैं आपको ये बता दूं कि ये कलाम जब उन्होंने लिखा था 7 साल पहले, और वो कलाम जब उन्होंने मुझे दिया तो मैं उस कलाम को फौरन रिकॉर्ड नहीं कर सका, क्योंकि हज का मौका नहीं था उस वक्त। लेकिन मैंने इस कलाम को रिकॉर्ड किया जब हज के 2 माह रह गए थे, और मैं ये कलाम रिकॉर्ड करके रिलीज कराकर साउथ अफ्रीका के टूर पे चला गया। वहां से वापस आया तो पता चला कि अनवर फर्रुखाबादी साहब अब इस दुनिया में नहीं हैं। बड़ा अफसोस हुआ कि हाजी साहब, जितने भी साहिबान यहाँ पर हाजी हैं इस महफिल में,
وہ خاص طریقے سے سنے. مجھے بڑا افسوس ہوا، انور صاحب نے اتنا اچھا کلام مجھے دیا پہلی بار، اور میں اس کو ریکارڈ بھی کر دیا. ٹی سیریز کیسٹ کمپنی. حاجیو جلوے سرکار مبارک ہو تمہیں، گنبد خضرا کا دیدار مبارک ہو تمہیں، گنبد خضرا کا دیدار مبارک ہو تمہیں. کیا مقدر ہے تمہارا جو مدینے پہنچے، وہ کیا مقدر ہے تمہارا جو مدینے پہنچے، وہ شہیدی کا ہے پیارا جو مدینے پہنچے. لے کے جائے کرے سرکار پہ قسمت جس کو، فضل رب سے ہو مدینے کی زیارت جس کو، فضل رب سے ہو مدینے کی زیارت جس کو. اپنی آنکھوں سے جو سرکار کا روزہ دیکھے، یعنی اللہ کے محبوب کا جلوہ دیکھے، کر لے اس طرح جو دیدار. یقین ہے مجھ کو ہوگا جنت کا وہ حقدار، یقین ہے مجھ کو. یہ ہے فرمان نبی جس نے بھی روزہ دیکھا، روزہ دیکھا تو شہدین کا جلوہ دیکھا. سبز گنبد کا جو مومن کو نظارہ ہوگا، اس کے حق میں یہی بخشش کا سہارا ہوگا. یہ میرے آقا کا ہر قول جلی کہتا ہے، اور یہی بات ہر پیر ولی کہتا ہے. باغ جنت میں اے انور وہ جگہ پائے گا جو مدینے کی زیارت کے لیے جائے گا. وقت رخصت ہے سنو حاجیو میرا پیغام، لے کے ایک بار ادب سے شہ کونین کا نام. بھیجو سرکار کے انداز محبت پہ سلام، اور صدیق کی فاروق کی چاہت پہ سلام. اس طرح اپنی عقیدت